अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से। जब किसी शख्स को एक अच्छे अहम ओहदे पर बिठा के इज्जत दी जाती है तो इस इज्जत के साथ एक बहुत भारी जिम्मेदारी भी उस शख्स के कंधों पर आ जाती है, और जिम्मेदारी है ट्रांसपेरेंसी की, अपने इख्तियारात के इस्तेमाल की और सही तौर से इस्तेमाल करने की एक जिम्मेदारी भी उस शख्स पर आ जाती है। कुछ दिन पहले एक खबर छपी, आज से 3 दिन पहले, चीफ जस्टिस पाकिस्तान अब्दुल हमीद डोगर साहब की साहबजादी के नंबर बढ़ाए गए, लेकिन अब 3 दिन गुजरने के बाद भी शायद कोई क्लैरिटी नहीं है। हमारा ये ख्याल था कि किसी तरफ से कोई वाजे बयान आएगा, कोई इस बात को आगे क्लियर किया जाएगा कि क्या ये रूल्स के मुताबिक हुआ या नहीं, लेकिन अभी 3 दिन गुजरने के बावजूद शायद अभी तक कंफ्यूजन ही है कि क्या हुआ, किसने गलत किया, या सब कुछ ठीक तरीके से कवानीन और ज़ाब्तों के मुताबिक हुआ। सहाफ़ी की जिम्मेदारी है इस चीज़ को पब्लिक डोमेन में ले आना, लेकिन उसके बाद इस पर एक्शन करना उसकी क्लैरिटी लेकर आना, यह हुकूमत की जिम्मेदारी है। और इसी को एहतसाब कहते हैं। एहतसाब सिर्फ इसमें नहीं, इस मुल्क को शायद सबसे अहम चीज़ जिसकी इस वक्त ज़रूरत है वो एहतसाब की ही है। आज के प्रोग्राम में बात करेंगे इस मामले पर भी, और ये देखने की कोशिश करेंगे कि क्या इस जिम्मेदारी को समझती है यह हुकूमत, या माजी की हुकूमतें उसको समझती है या नहीं। आज कायमा कमेटी का इजलास हुआ तालीम का, कौमी असम्बली की, उसमें ये कोशिश की गई देखने की कि क्या हुआ इन नंबरों की गेम में, जो नंबर बढ़ाए गए क्या कानून के मुताबिक किए गए, ज़ाब्तों के मुताबिक किए गए या नहीं, लेकिन उसके बाद भी अब तक हमारे सामने कोई जवाब नहीं है। इस पर बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। मेहमानों का तारुफ करा दें। गुलाम फरीद काठिया साहब वजीर मुमलिकत हैं तालीम के, बहुत शुक्रिया। उनके साथ आबिद शेर अली साहब, मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और चेयरमैन है कौमी असम्बली की पार्लिमानी कमेटी बराए तालीम के, आपका भी बहुत शुक्रिया। इरफान सिद्दीकी साहब कॉलमनिस्ट है, लेकिन उनकी सबसे बड़ी शायद उनकी तारीफ जो होगी वो एजुकेशनिस्ट, एक तालीम इनके शोबे से बहुत अरसे से मुंसलिक रहे, इसलिए ज्यादा अच्छी तरीके से रोशनी डाल सकेंगे इस पूरे मामले पर एजुकेशनिस्ट की हैसियत से भी। इससे पहले कि मैं सियासी मामला पर जाऊं, इरफान सिद्दीकी साहब आपसे, 3 दिन हो गए ये मामला सामने आए, आपको कुछ समझ आई अब तक कि मामला हुआ क्या, कुछ रूल्स वायलेट किए गए, नहीं वायलेट किए गए, कुछ समझ है आपको इसको? जी, मेरे ख्याल है मामले की हद तक तो कोई अबहाम नहीं है, सूरत हाल तो बड़ी वाज़ेह है। सूरत हाल में कोई जरा सी भी उलझन नहीं है। एक बच्ची है जिसके 6 पेपर्स चेक हुए हैं, 2 पेपर्स में उसके नंबर नहीं बढ़ सके हैं, 4 पर्चों में उसके नंबर बढ़े हैं, और वो सी ग्रुप से जंप लगा के बी में आ गई। ये जो 660 से शुरू होता है, यानी 1100 नंबरों में से 60% उसे चाहिए होते हैं किसी भी बच्चे को अप्लाई करने के लिए। अगर वो 659 पे है तो वो अप्लाई नहीं कर सकता, तो वो 661 पे आ गई, उसने अप्लाई किया और किसी प्राइवेट कॉलेज में चली गई। उसमें कोई अबहाम नहीं है। अबहाम इसमें है कि कानून और ज़ाब्ते के मुताबिक वायलेशन काशिफ ये हुई है कि जहां तक मैं 25-30 साल एजुकेशन में रहा हूं, और हमने बहुत से बच्चे हमारे इंजीनियरिंग के लिए निकले, मेडिकल कॉलेज में, उस एगनी को समझता हूं, उस दुख को, उस गम को, उस कर्ब को, उस आजार को समझता हूं जब एक बच्चा 2, 4, 6 नंबरों से या 1 नंबर से वो मेडिकल कॉलेज में नहीं जा सकता। उसकी नस्लें, उसके वालिदैन पे क्या गुजरती है, उसके बहन भाइयों पे क्या गुजरती है। मैंने आज के कालम में जिक्र किया है एक बड़े खूबसूरत, खूबरूद, जवान और तनोमंद बच्चे को जिसने खुदकुशी कर ली थी रेल के नीचे आके, जब वो दाखिला नहीं ले सकेगा चंद नंबरों से। ये इतनी सेंसिटिव चीज होती है। फिर एक मुआशरा, ये हमारी दौलत है, ये हमारे बच्चे जो हैं, ये हमारा सरमाया है। उनके साथ अगर हम हक तलफी का, हमारे यहाँ हक तलफी का देखिए ना और बड़े मैदान है। एक जो है वो कहीं पिंडी भटिया के किसी दूर दराज गांव में एक बच्चा पढ़ रहा है, वही किसी गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर से निकल के आता है और बड़ी तगोदो करके 850-900 नंबर ले लेता है, लेकिन वो दाखिला नहीं ले सकता। और एक यहाँ पे हम एक प्रिविलेज क्लास, प्रिविलेज स्कूल्स, कॉलेजेस हैं, वहां से एक बच्चा निकलता है, ट्यूशन भी पढ़ता है, और वो 500-600 या 650 नंबर लेके वो चला जाए। और भी बड़ी डिस्क्रिमिनेशन है हमारे माशरे में। यहाँ इदारों ने अपने कॉलेजेस खोले हुए हैं, अपनी यूनिवर्सिटियां खोली हुई हैं। लेकिन अपने तालीमी करियर में आपने जो क्या ये किया जा सकता है, नंबर इस तरह बढ़ाए जा सकते हैं जिस तरह बढ़ाए गए? नो वे सर, सवाल ही पैदा नहीं होता। देखिए, उसमें एक गुंजाइश होती है, मैं खुद हेड एग्जामिनर भी रहा हूं, गुंजाइश ये होती है कि पर्चे को आप रीचेक करें, रिकाउंट करें, यानी हो सकता है कि कोई ऐसा सवाल हो जो अनमार्क्ड रह गया हो, वो भी नहीं रह सकता, इसलिए कि एक मार्किंग होती है, उसके बाद एक सब एग्जामिनर उसको एग्जामिनर चेक करता है, फिर उसके ऊपर हेड एग्जामिनर चेक करता है, फिर उसका अगर कोई गलती हो गई हो तो वो उसको आप रेक्टिफाई कर सकते हैं। उस अनमार्क को मार्क कर लें, काउंटिंग कर ले, मीजान के अंदर कोई गलती है उसको निकाल, जैसे बोर्ड ने कहा है जी कि 201 बच्चों का हमने किया है, मेरी मालूमात ये है कि 200 के अंदर तो काउंटिंग की गलतियां उन्होंने ठीक की हैं। रीअसेस करना, वो जो आप जिस पे आप 300 रुपया फीस जमा कराते हो ना, उस फॉर्म के पीछे लिखा हुआ है
کہ ان نو کیس ری اسسمنٹ آپ کی نہیں ہوگی. فارم پہ لکھا ہوا ہے. آپ کو ایک دلچسپ کیس بتاتا ہوں. یونیورسٹی اپنا سپریم کورٹ نے ایک کیس میں یہ لکھا ری اسسمنٹ کے بارے میں. انہوں نے کہا کہ اگر یہ ایک معروضی سوال یہ مثال دی انہوں نے سپریم کورٹ نے کہ اگر ایک معروضی سوال پوچھا جاتا ہے کہ پاکستان 14 اگست کو قائم ہوا تھا, یہ سٹیٹمنٹ ٹھیک ہے یا غلط ہے, بچہ لکھتا ہے ٹھیک ہے, نشان لیتا ہے, لیکن ایگزامینر اس کو غلط قرار دے کے اگر نمبر نہیں دیتا تو ہم اس کو بھی نہیں مانیں گے. دیٹس فائنل. یعنی فائنل ہو گیا. Yes. اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو 201 طلباء تھے ان میں سے 200 کی صرف ری کاؤنٹنگ ہوئی, ری اسیسمنٹ اور ری چیکنگ صرف اس پیپر. ری اسیسمنٹ کی سر گنجائش ہی نہیں ہے. گنجائش نہیں. پھر اس میں جو معاملہ آ جاتا ہے نا, جو آپ نے اپنی گفتگو میں کہا کہ یہ عرفان صدیقی کی, عابد صاحب کی, کاٹیا صاحب کی, کسی اور مطلب عام آدمی کی بچی کا مسئلہ نہیں ہے. یہ انصاف کی بارگاہ میں بیٹھے ہوئے سب سے بڑے منصف کی بچی کا مسئلہ ہے, جس کو فارسی میں کہتے ہیں نا کہ چو کفر از کعبہ برخیزت. کفر کہیں سے بھی آتا رہے لیکن کعبے سے آئے گا نا تو وہ ہر آدمی مائنڈ کرے گا. لیکن بچی کا قصور اس میں نہیں ہے. بچی کا کوئی قصور نہیں, وہ معصوم ہے بیچاری. لیکن کاٹیا صاحب آپ کا پہلا بیان اس پر یہ لگا کہ یہ غلط ہوا ہے, ضابطوں کی خلاف ورزی, قواعد کی خلاف ورزی کی گئی ہے. آپ دوسرا بیان اس کے جواب میں آپ کی وزارت کی جانب سے آیا کہ جی کچھ صحافیوں نے آپ کے منہ سے یہ سب نکلوا لیا, آپ کا یہ کہنا نہیں تھا. آپ بتائیے کہ آپ کچھ بتائیں گے ہمیں کہ آپ کی پوزیشن کیا ہے اس معاملے میں؟ ابراضی صاحب, میری پوزیشن یہ ہے کہ میں نے اس وقت بھی یہی کہا تھا کہ ہم دیکھ رہے ہیں if there is any illegality تو ہم اس کو اسیس کریں گے اور دیکھیں گے. میں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ اس میں ایلیگلٹی ہوئی ہے. میں گھر بیٹھ کے کیسے کہہ سکتا ہوں جب تک مجھے علم ہی نہیں ہے کسی چیز کا. میں نے اس صحافی صاحب سے, دوست سے یہی کہا کہ اگر اس میں کوئی ایلیگلٹی ہے تو ہم دیکھ رہے ہیں. اس کے بعد وہ پروسیس ہوا, سارا کیس ایک رپورٹ بن کے چلی گئی منسٹری کو. یہاں تک یہ کیس ہے ابھی تک. اس کے بعد کیا ہوتا ہے اس کا بھی میں کچھ کہہ نہیں سکتا, کیونکہ چیئرپرسن کی طرف سے ایک رپورٹ آ گئی ہے جو منسٹری نے منگائی تھی. وہ جو بیان کی بات کریں اور تردید کر رہے ہیں آپ اس پہلے بیان کے. جی نہیں, میں نے وہ بیان ہی دیا. تردید ہوتی ہے کہ میں بات کروں اور پھر اس کی تردید. لیکن آپ کی وزارت نے تو تردید کی ہے. وزارت دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ میں نے جو کچھ کہا ہے اس وقت فورم پہ کہہ رہا ہوں, پوری قوم سن رہی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں نے جو کچھ کہا وہ ابھی میں نے دوہرا دیا ہے. مس کوٹنگ ہوئی, مس رپورٹنگ ہوئی, جو کچھ بھی ہوا, آئی ایم لیسٹ کنسرن ود دیٹ. پی آئی ڈی نے جو وضاحت دی وہ حکومتی وضاحت ہے میری طرف سے, لیکن ان کے الفاظ کیا تھے یہ علیحدہ بات ہے. ان کے الفاظ یہ تھے کہ آپ سے کہلوایا گیا ہے یہ سب. نہیں, آپ کے منہ میں الفاظ ڈالے. نہیں, غلط بات ہے. آئی ایم ناٹ سو چائلڈ کہ میں کسی کے الفاظ اپنے منہ سے نکالوں. یعنی آپ کہتے ہیں کہ آپ نے وہ بیان نہیں دیا. ہاں, آج میں نے یہ کہا ہے if there is any illegality تو ہم اس میں دیکھیں گے. کتنا ٹائم لگے گا اس کو دیکھنے میں؟ نہیں, ابھی رپورٹ آ گئی ہے, اب منسٹر صاحب بھی آ گئے ہیں. رپورٹ کیا کہتی ہے؟ رپورٹ تو جو ہے سو ہے. نہیں مطلب کیا کہتی ہے رپورٹ؟ اب یہ تو پبلک میں آئے گی نا. ابھی پبلک میں آ جائے گی نا, جب ایشو ہوگی وہ رپورٹ تو پبلک میں آ جائے گی. یہ کہتے ہیں کہ جی اب ہم نے رپورٹ کی. آج آپ نے قائمہ کمیٹی کا اجلاس جو تھا اس میں آپ نے ایجنڈے پہ یہ معاملہ اٹھایا. فیڈرل بورڈ کے کچھ لوگ بھی آئے اس ایجنڈے میں. کیا ہوا کہ آج کے اجلاس میں کیوں اس پر پیش رفت نہیں ہو سکی عابد شیر علی صاحب؟ کاشف عباسی صاحب, میں خود بڑا حیران تھا جو آج بیہیویئر کاٹیا صاحب نے کیا, اور میٹنگ کو سٹارٹ ہونے سے پہلے انہوں نے واویلا مچا دیا, اور انہوں نے قبل از وقت ہی کوئی اپنے من گرد کہانی گڑ لی اپنے ذہن کے اندر کہ یہ پتہ نہیں کون سا بم پھٹ جائے گا. ہم نے جو رپورٹ آئی اخبار کے اندر, میں نے اپنا آئینی رائٹ استعمال کرتے ہوئے میں نے سمن کیا فیڈرل بورڈ کی چیئرپرسن کو. وہ بھی تشریف لائی, وہ تیاری کے ساتھ آئی تھی. اب کاٹیا صاحب پر پیچھے پتہ نہیں کون سے احکامات تھے کہ انہوں نے میری کمیٹی کو اس بات پر اس کو رن نہیں کرنے دیا, اور جو ان کا بیہیویئر تھا, جو ان کا بچوں کی طرح واک آؤٹ کر کے پوری ٹیم کو, جو ہسٹری میں, پاکستان کی ہسٹری میں یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ گورنمنٹ ڈیفینسو تھی. یہ گورنمنٹ کے ریپرزینٹیٹیو